अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने कुछ गुजारिशात पेश करनी हैं। मुझे कुछ पैगामात मिले हैं, कुछ ईमेल्स, कुछ व्हाट्सएप मैसेजेस आए हैं और उनका मैं जवाब देना चाहता हूँ, उनको रिस्पॉन्ड करना चाहता हूँ। कुछ मैसेजेस मुझे आए हैं इंडिया से, यानी कि भारत से, और उन्होंने ये कहा है कि आपके हमने कुछ वीलॉग्स देखे हैं, तो उसमें जो आपने कुछ हिस्ट्री बयान किया, तो उसमें हम ये चाहते हैं कि आप हमें ये बताएं कि मुसलमान जो हैं ये सब कॉन्टिनेंट में, यानी कि इंडिया में कैसे आए। वो इंडिया जो आज से कई सौ साल पहले यूनाइटेड इंडिया कहलाता था, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान वजूद में नहीं आए थे। और एक प्रोफेसर साहिबा हैं, प्रोफेसर तो वो साइंस की हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा कि मैं इसलिए ये जानना चाहती हूँ क्योंकि हमें इंडिया में ये बताया जाता है कि जो मुसलमान हैं ये तलवार के और बंदूक के जोर पे हिंदुस्तान में आए। ये इन्वेडर हैं, ये घमंडी हमलावर हैं, और इन्होंने तलवार के जोर पे इस्लाम फैलाया। और ख़ास तौर पे उन्होंने ये कहा है कि ये बताएं कि महमूद गज़नवी ने जो सोमनाथ के मंदिर पर हमला किया था, क्या वो दुरुस्त था? अच्छा, अब ये जो सवालात हैं ये मुझे किए गए हैं, हालांकि मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, मैं कोई हिस्टोरियन नहीं हूँ। तो पहले तो मैं ये वजाहत कर दूँ कि मैं एक सहाफ़ी हूँ, और एक जर्नलिस्ट और जो सहाफ़ी होता है उसमें और एक हिस्टोरियन यानी तारीख़दान में बहुत फ़र्क होता है। लेकिन क्योंकि मैंने अपने पिछले कुछ जो वीलॉग्स हैं उनमें कुछ हिस्ट्री पे ज़ोर दिया है, तो शायद इसलिए लोगों का एक ख़्याल है कि मैं हिस्टोरियन हूँ। तो चलें, कुछ किताबें तो मैंने पढ़ी हैं, तो उनकी बुनियाद पे और कुछ हिस्ट्री के जो उसातिज़ा हैं उनके साथ मैं अक्सर बातचीत करता रहता हूँ। तो जो मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो दो चीज़ें हैं। पहली ये कि हिंदुस्तान में यानी कि सब कॉन्टिनेंट में इस्लाम कैसे आया, और दूसरा एक सवाल मुझे एक अफ़गान दोस्त ने किया है। ये अफ़गान दोस्त जो हैं ये अब इंग्लैंड में रहते हैं, और वो कहते हैं जी कि आप हमें ये बताएं कि ये अखंड भारत क्या चीज़ है। और ये जो अखंड भारत का मतलब है ग्रेटर इंडिया, तो ये क्या चीज़ है, और क्या इसमें अफ़गानिस्तान भी शामिल है? तो ये दो चीज़ें हैं, बिल्कुल इनका सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इनका सियासत से गहरा ताल्लुक़ है, पाकिस्तान में नहीं, इंडिया में। क्योंकि इंडिया में आजकल जो सियासत हो रही है उसमें इस्लाम दुश्मनी और मुसलमानों के साथ नफ़रत जो है वो बहुत हावी होती जा रही है। तमाम इंडिया में नहीं, लेकिन इंडिया की कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो इसी किस्म की सियासत कर रही हैं, और शायद इसलिए मुझे ये जो कुछ मैसेजेस आए हैं ये इंडिया से आए हैं। और लेकिन जो सवाल पूछने वाले हैं वो मुसलमान भी हैं और वो हिंदू भी हैं। तो सबसे पहले मैं अपने जो दोस्त हैं, जो मेरे हिंदू दोस्त हैं, उनको मैं ये बताना चाहता हूँ कि आपके इंडिया में हमारे कुछ ऐसे दोस्त हैं जो हिंदू हैं और वो अपने आप को हुसैनी ब्राह्मण कहते हैं। तो ये हुसैनी ब्राह्मण सिर्फ इंडिया में नहीं है बल्कि पाकिस्तान में भी रहते हैं। तो आप इन हुसैनी ब्राह्मणों से पूछें कि भाई आप अपने आप को ब्राह्मण भी कहते हैं और हुसैनी भी कहते हैं, तो ये हुसैनी ब्राह्मण क्या चीज़ है? तो ये जो हुसैनी ब्राह्मण है ये हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला जो हैं उनके साथ इसका ताल्लुक़ है, जो करबला में जो शहीद हुए थे। तो जो हुसैनी ब्राह्मण है, जो हिंदू हैं और पाकिस्तान में भी हैं और हिंदुस्तान में भी हैं, तो इनका ये दावा है कि इनका जो हज़रत इमाम हुसैन का जो ख़ानदान है उसके साथ बड़ा गहरा ताल्लुक़ था, और इन्होंने उनकी उस ज़माने में मदद की थी। और फिर बहुत से जो वाक़या करबला में जो लोग शहीद हो गए, तो उनकी जो औरतें और बच्चे थे, उनमें से कुछ ने फिर हिजरत की और उनको फिर वो यहाँ पे हिंदुस्तान ले आए और उनको यहाँ पे बसाया गया। यहाँ पे मैं आपको ये बता दूँ कि वो जो लोग आए पाकिस्तान, आज का जो पाकिस्तान है वो इस वक्त हिंदुस्तान था, तो वो पंजाब में भी उनके बारे में कहा जाता है कि पंजाब में भी उनको बसाया गया और बलूचिस्तान में भी बसाया गया। और ये जो वाक़या है, वाक़या करबला के साथ हुसैनी ब्राह्मणों का ताल्लुक़, इसका जिक्र जो है वो
بلوچستان کے ایک بہت بڑے ہسٹورین بھی ہیں، شاعر اور ادیب ہیں، گل خان نصیر صاحب. تو انہوں نے جو بلوچستان کی جو ہسٹری لکھی ہے، اس بلوچستان کی ہسٹری میں بھی انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے. اور وہ یہ کہتے ہیں جی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں جو تقریباً 656 ہجری بنتا تھا، تو اس زمانے میں کچھ لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ کلات کے علاقے میں آئے تھے. اور یہ تو ایک واقعہ وہ بتا رہے ہیں کہ یہ لوگ جو عرب ہیں یہ کس طرح بلوچستان میں آئے. اس وقت بھی بلوچستان جو ہے وہ یونائٹڈ انڈیا کے ساتھ. دوسرا انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے کہ کس طرح سے جو واقعہ کربلا کے ساتھ جو کچھ جو حسینی براہمن ہیں ان کا کیا تعلق بنتا ہے. تو یہ اس پہ میں بعد میں ذکر کروں گا. لیکن جو سب سے آسان طریقہ ہے اس سارے معاملے کو سمجھنے کا، وہ یہ ہے کہ آپ صرف تھوڑی ریسرچ کر لیں. آپ انڈیا میں بیٹھے ہیں یا پاکستان میں بیٹھے ہیں، آپ تھوڑی ریسرچ کر لیں. ریسرچ آپ نے کیا کرنی ہے کہ آپ صرف یہ پتہ کریں کہ ہندوستان اور پاکستان، یہ جو پورا خطہ ہے، پورا علاقہ ہے، اس کو کہتے ہیں سب کانٹیننٹ. تو سب کانٹیننٹ کی سب سے پرانی مسجد کون سی ہے؟ بس یہ آپ پتہ کر لیں تو آپ کا سوال جو ہے اس کا جواب آپ کو خود ہی مل جائے گا. تھوڑی سی آپ اس پہ ریسرچ کر لیں. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ یہ محمود غزنوی جو ہیں یا محمد بن قاسم جو ہیں وہ اسلام لے کے آئے تھے ہندوستان میں، خاص طور پہ محمد بن قاسم کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ اسلام لے کے آئے تھے ہندوستان میں، اور پہلا مسلمان جو ہے وہ محمد بن قاسم کے ساتھ ہندوستان میں آیا تھا. اچھا، اس دعوے کا سورس کیا ہے؟ اس کا بنیادی سورس آج کے پاکستان میں تو یہ کتاب ہے محمد بن قاسم کے بارے میں. نسیم حجازی صاحب ہیں، ان کا ایک ناول ہے، اور اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ محمد بن قاسم صرف 18 سال کا ایک سپہ سالار تھا، اور 18 سال کی عمر میں اس نے فتح کر لیا، راجہ طاہر کو شکست دی. اور دوسرا جو سورس آف انفارمیشن ہے اس دعوے کا، وہ یہ چچ نامہ ہے. یہ چچ نامہ جو ہے یہ سندھ کی تاریخ ہے. تو اس میں بھی کچھ ایسی ہی باتیں لکھی گئی ہیں. اب اگر آپ تھوڑی سی ریسرچ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ محمد بن قاسم جو ہے وہ تقریباً 712 عیسوی میں وہ ہندوستان آئے تھے ضرور آئے تھے. راجہ طاہر کے ساتھ ان کی لڑائی بھی ہوئی تھی، لیکن اسلام ان کے ساتھ نہیں آیا تھا ہندوستان میں. یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اسلام جو ہے وہ اس سے بہت پہلے ہندوستان میں آ چکا تھا. اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ آپ ریسرچ کریں کہ ہندوستان کی جو سب سے پرانی مسجد ہے وہ کون سی اور کہاں پہ ہے. تو آپ تھوڑی ریسرچ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہندوستان کی جو 3 سب سے پرانی مساجد ہیں، یعنی کہ جب میں ہندوستان کہتا ہوں تو اس کا مطلب ہے بر صغیر، سب کانٹیننٹ، ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش کو اکٹھا کریں تو جو 3 سب سے پرانی اولڈسٹ ماسکس ان سب کانٹیننٹ، وہ تینوں کی تینوں جو ہیں وہ آج کے بھارت میں ہیں، یعنی کہ انڈیا میں ہیں، پاکستان میں نہیں ہیں. تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ جو محمد بن قاسم ہے اس کو تو کہا جاتا ہے نا فاتح سندھ، کہ اس نے سندھ فتح کیا تھا. تو سندھ انہوں نے ضرور فتح کیا تھا، لیکن ان کے سندھ فتح کرنے سے پہلے ہی جو آج کا بھارت ہے، انڈیا، وہاں پہ 3 مساجد جو ہیں وہ قائم ہو چکی تھیں. وہ کون کون سی 3 مساجد تھیں؟ ان میں جو سب سے پہلی مسجد ہے جی، وہ جو انڈین گجرات ہے اس کا ایک گاؤں ہے گھوگا. تو وہاں پہ یہ مسجد، اس کو کہتے ہیں جی بروادہ مسجد، بروادہ ماسک. اور یہ پتہ کب قائم ہوئی تھی؟ 623 عیسوی، 623 میں یہ مسجد قائم ہوئی تھی اور ابھی بھی موجود ہے. اچھا، اس کے بعد کیرالا، یہ بھی ساؤتھ انڈیا کی ایک اسٹیٹ ہے. کیرالا کا ایک گاؤں ہے مٹھالا. مٹھالا میں ایک مسجد ہے چیرمن جامعہ مسجد. تو یہ 629 عیسوی میں قائم ہوئی، 629. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ 643 میں قائم ہوئی تھی، لیکن زیادہ تر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ 629 میں قائم ہوئی تھی. اسی طرح تامل ناڈو میں ایک جگہ ہے کیلاکرئی. تو یہاں پہ ایک جامعہ مسجد ہے، یہ 630 عیسوی میں قائم ہوئی تھی، 630.
تو یہ میں نے 3 مسجدوں کا آپ کو بتایا، اور تینوں مساجد جو ہیں یہ ابھی بھی موجود ہیں، جبکہ محمد بن قاسم صاحب جو ہیں وہ سندھ میں